इद्दत में निकाह पर बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा। निकाह गैर शरई और गैर कानूनी करार। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी पर 5-5 लाख रुपए जुर्माना आयद। जज कुदरतुल्लाह ने महफूज फैसला सुना दिया। फैसले में कहा गया कि जुर्माना अदा न करने की सूरत में मजीद 4 माह कैद की सजा होगी। दरखास्त गुजार खावरमानी का अपना केस साबित करने में कामयाब रहे। गुज़श्ता रोज 14 घंटे की समाअत के बाद जज कुदरतुल्लाह ने इद्दत में निकाह से मुतालिक केस का फैसला महफूज किया था। बानी पीटीआई बुशरा बीबी ने 1 जनवरी 2018 को गैर कानूनी शादी की। 1 जनवरी 2018 को की गई शादी को फ्रॉड और बेईमानी कहा जा सकता है। इद्दत में निकाह केस का 51 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी। फैसले में कहा गया कि शिकायत कुनिंदा के मुताबिक पीरी मुरीदी के जरिए बानी पीटीआई ने बुशरा बीबी की निजी जिंदगी में दखल शुरू किया। बानी पीटीआई बुशरा बीबी ने धरने में मुलाकात करने की तरदीद नहीं की। बयान में दोनों ने रवाबित का एतराफ़ किया। दोनों एक दूसरे के घर आते जाते थे। साबित हुआ बानी पीटीआई बुशरा बीबी ने 2 बार निकाह किया। बानी पीटीआई बुशरा बीबी ने पहला निकाह जनवरी 2018, दूसरा फरवरी 2018 में किया। जिसकी तवक्को की जा रही थी वही हुआ। गैर अखलाकी किस्म के एलिगेशन जाती जिंदगियों में झांकते हुए, सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हुए, जिसके न सर न पाँव। हिस्ट्री में 2 दिन के अंदर अंदर 14 घंटे हेयरिंग करके ट्रायल कंप्लीट किया गया। पीटीआई का इद्दत में निकाह केस का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। रहनुमा पीटीआई बैरिस्टर गौहर की फैसले पर तनकीद। कहा, सजा बानी पीटीआई के किरदार पर कीचड़ उछालने की कोशिश है। जिसकी तवक्को थी वही हुआ। जज के पास फैसला मौजूद ही नहीं था, ज़बानी सुनाया गया। शर्मनाक केस का ना सर है ना पैर। ये सब सियासी मकासद के लिए हो रहा है। सियासी मकासद के लिए ज़ाती जिंदगी में झांका जा रहा है। तारीख में पहली बार 2 दिन में 14 घंटे ट्रायल करके फैसले दिए। हम इंसाफ के लिए हाई कोर्ट जाएंगे। हमें उम्मीद है इंसाफ मिलेगा। अगर वो दौर रहता और मेरी छुट्टी ना कराई जाती, ये जज जो खुद इस्तीफा दे के जा रहे हैं आज, जो आइंदा चीफ जस्टिस बनने वाला जज था, वो इस्तीफा दे के घर चला गया। वो जज था जिसने मुझे सजा दिलवाई, बतौर वजीर आजम मेरी छुट्टी करवाई। कितना जुल्म ढाया इन्हें गरीब अवाम के ऊपर। लेकिन नौजवानों, घबराओ मत, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक कि पाकिस्तान अपने पांव पर दोबारा खड़ा नहीं हो जाता। नौजवानों को कहता हूं, घबराना नहीं, पाकिस्तान अपने पांव पर खड़ा नहीं हो जाता, चैन से नहीं बैठेंगे। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का गुजरावाला में जलसे से खिताब। बोले, ये सोशल मीडिया पर तूफान बदतमीजी मचा कर कहते हैं यूथ हमारे साथ है। असल यूथ और असल पाकिस्तानी मेरे साथ है। मेरी वजारत उज़्मा से छुट्टी कराने वाले जज आज खुद इस्तीफे देकर जा रहे हैं। मुझे सजा देने वाला जज भी इस्तीफे देकर घर चला गया। जो जज इस्तीफा देकर गया वो चीफ जस्टिस बनने वाला था। पाकिस्तान पर जुल्म ढाया गया है। हम पाकिस्तान की रोशनियां वापस लाएंगे, गुर्बत और बेरोजगारी का खात्मा करेंगे। जो शख्स अपने आप को इस मुल्क पे चौथी बार मुसल्लत करना चाह रहा है, इस लालच की वजह से, चाहे पाकिस्तान के मईशत तबाह हो, चाहे पाकिस्तान का वफाक को नुकसान पहुंचे, चाहे पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचे, मियां साहब को फिक्र नहीं, उसने बस उस कुर्सी पर बैठना है। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को बुज़दिल और डरपोक करार दिया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने मीरपुर खास में जलसे से खिताब करते हुए कहा, चौथी बार मुसल्लत होने वाले को मुल्क की मफाद से कोई ताल्लुक नहीं। नवाज शरीफ बानी पीटीआई की तरह इख्तिदार चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के जियाले मम्मी डैडी वाले नहीं। जियालों ने परवेज मुशर्रफ का मुकाबला किया तो ये क्या चीज़ है? ये शेर नहीं बिल्ली है। छाछरों में जलसे से खिताब में बोले, एक शख्स बहुत गलत बयानी कर रहा है। कहता है थरकोल का मंसूबा उसने शुरू कराया। पीपल्स पार्टी ने थरकोल का मंसूबा शुरू किया। मियां साहब चाहते हैं उनकी कठपुतली हुकूमत कराची में बैठे। सिंध की आवाम ऐसी किसी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। 8 फरवरी को तीरों की बारिश होगी। शेर का शिकार अपने हाथों से करूंगा। ये कहते हैं कि आए जनाब मुनाजरा करें, मैं कहता हूं मवाजना करो। हुणे फैसला हो जाएगा कि नवाज शरीफ में मारे या कोई और में मारे। एक हुकूमत आई जिसने कहा कि सब ये चोर है, ये सब चोर लुटेरे हैं और वही एक फरिश्ता है।
یہ کہتے ہیں مناظرہ کرو، میں کہتا ہوں آئیں موازنہ کریں، پھر فیصلہ ہو جائے گا نواز شریف ملک کا معمار ہے یا کوئی اور۔ صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کا نام لیے بغیر بلاول بھٹو کو جواب۔ گجرانوالہ میں جلسے میں بانی پی ٹی آئی کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا خود کو فرشتہ سب کو چور کہنے والا خود چور نکلا، سڑکیں اور پل بنانے والے سرخرو ہوئے، جھوٹی باتیں بنانے والا جیل میں ہے۔ نواز شریف اپنے دور میں کرپشن پر کاری ضرب لگاتا رہا، پی ٹی آئی کے دور میں کرپشن دوبارہ بڑھ گئی تھی۔ جو وائرل انفیکشن تھی پچھلے 5-7 سال رہی، لیکن آپ کا بہت نقصان کر کے چلی گئی، انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ اب نواز شریف نے اگر آپ سے وعدہ کیا ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں دے گا تو دے گا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان کا بہت نقصان کرنے والی وائرل بیماری ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ رہنما مسلم لیگ نون مریم نواز کا گجرانوالہ میں جلسے سے خطاب، بولی وائرل بیماری کو سب سے پہلے گجرانوالہ نے مار بھگایا تھا۔ مزید کہا کسی نے 50 لاکھ گھر کا وعدہ کیا تھا اور ایک گھر بھی نہیں دیا۔ نواز شریف نے اگر 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تو 1 کروڑ نوکریاں دے گا، اگر 50 لاکھ گھر دینے کا کہا تو دے گا۔ مسلم لیگ نون انتخابات میں کامیاب ہوگی، انتقام کی سیاست ختم کر کے ترقی کا سفر شروع کریں گے۔ نواز شریف جو وعدہ کرتا ہے پورا کرتا ہے۔ ملک میں آزادی نہیں، نوجوان اپنے مستقبل سے مایوس ہیں۔ جے یو آئی الیکشن جیت کر نوجوانوں کا مستقبل روشن بنائے گی۔ مولانا فضل الرحمان کا لکی مروت میں جلسے سے خطاب، بولے جے یو آئی کی تاریخ قربانیوں سے بھری ہے، آزادی بہت بڑی نعمت ہے، قوم کو حق دلائیں گے، ہم بنیادی انسانی حقوق کو تحفظ دینے میں ناکام ہیں، ملک میں عوام کے معاش کا بندوبست نہیں ہے، تمام حکمران اس میں ناکام رہے۔ نواز شریف اپنے جلسوں میں پٹھانوں کو بے وقوف کہتے ہیں، جو ان کی پارٹی سے منسلک ہیں وہ بھی انہیں بے وقوف نظر آ رہے ہیں۔ سابق اسپیکر اسد کیسر کا ثوابی میں ورکرز کنونشن سے خطاب، فضل الرحمان پر بھی وار، ملک کی تباہی کا الزام لگا دیا۔ مولانا فضل الرحمان اور دیگر نے امریکہ کے ساتھ مل کر ہماری حکومت ختم کرائی، ہمیں تانے دینے والے ہر حکومت میں ہوتے ہیں، انہوں نے کون سا اسلامی نظام قائم کیا؟ مولانا صاحب اسلام نہیں اسلام آباد چاہتے ہیں۔ بلاول موقع مانگ رہا ہے، اس کی پارٹی نے ملک کو تباہ کیا، آزادی کی جنگ صرف بانی پی ٹی آئی لڑ رہے ہیں۔ مجھے نواز شریف کی برابری کرنے کے لیے نااہل کر کے ظلم کیا گیا، سربراہ استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کا لودھرا میں کارنر میٹنگ سے خطاب، بولے اہل ہو کر لودھرا کی خدمت کرنے کے لیے واپس آ گیا ہوں، دن رات محنت کر کے معاشی چیلنجز پر قابو پائیں گے۔ نون لیگ کی سابق رکن اسمبلی عائشہ رجب بلوچ استحکام پاکستان پارٹی میں شامل، دوسری جانب صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان کا شاہدرہ میں مختلف انتخابی جلسوں سے خطاب، بولے عوام سے ناانصافی اور استحصال ہرگز برداشت نہیں ہوگا، ہماری حکومت معاشی اصلاحات کے ثمرات عام آدمی کی دہلیز تک پہنچائے گی، شاہدرہ اور اس کے مضافاتی علاقوں کے مسائل مستقل بنیادوں پر حل کریں گے۔ دیگر جماعتوں کو صرف اقتدار کا لالچ ہے، ہماری جماعت غریبوں کے حقوق کے لیے لڑ رہی ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی آصفہ بھٹو زرداری کا سکھر میں انتخابی ریلی سے خطاب، بولیں بلاول بھٹو وزیر اعظم بنے گا تو غریبوں کے لیے لڑے گا، اگر آپ صحیح ووٹ کو استعمال کریں گے تو پاکستان مضبوط ہوگا، ہم مل کر کام کریں گے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ترقی کرنے سے نہیں روک سکتی۔ راولپنڈی میں بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی اور شیخ رشید کے خلاف 9 مئی کے مقدمات، سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی واسق قیوم، سابق ممبر قومی اسمبلی صداقت عباسی اور عمر تنویر بٹ وعدہ معاف گواہ بن گئے، تینوں نے 164 کا بیان ریکارڈ کرا دیا۔ مہنگائی کے ستائے عوام پر بجلی کا وار، ملک میں بجلی 4 روپے 56 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی گئی، نیپرا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، اعلامیے کے مطابق صارفین پر 39 ارب 80 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا، دسمبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اضافہ فروری کے بلوں میں وصول کیا جائے گا، اضافے کا اطلاق کے الیکٹرک اور لائف لائن صارفین پر نہیں ہوگا۔ عام انتخابات کے انعقاد میں 4 روز رہ گئے، الیکشن مینجمنٹ سسٹم تاحال مکمل طور پر فعال نہ ہو سکا، ذرائع کے مطابق ای ایم ایس کی وجہ سے آروز کی مشکلات بڑھ گئیں، ریٹرننگ افسران ای ایم ایس کے تحت فارم 25 اور 26 جاری نہ کر سکے۔